नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। पारा नंबर 14 सूरतुल हिज्र आयत नंबर 6। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ालू या अय्युहल्लज़ी नुज़्ज़िला अलैहिज़ ज़िक्रु इन्नका लमजनून लौ मा तअतीना बिलमलाइकति इन कुन्त मिनस सादिकीन मा नुनज़्ज़िलुल मलाइकत इल्ला बिलहक्कि वमा कानू इज़म मुनज़रीन इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। आज के सबक में अल्लाह ताला मुशरिकीन मक्का की एक अहमकाना ख्वाहिश, उसके ऊपर अल्लाह ताला शिकवा फरमा रहे हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने बेशुमार मोअज़िज़ात अता फरमाए। तमाम मोअज़िज़ात देखने के बावजूद, अपनी आँखों से कुरान पाक का नुज़ूल उतरता हुआ सब कुछ देखने के बावजूद मुशरिकीन मक्का ने कुरान पाक का इनकार कर दिया, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का इनकार कर दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाऊज़ु बिल्लाह मजनून और दीवाना करार दे दिया। वजह उसकी ये कि कहने लगे कि ये जो आप बातें करते हैं कि क़यामत के दिन दोबारा ज़िंदा किए जाएंगे, ये दीवानों की बातें हैं। अल्लाह के सामने पेश होंगे, हिसाब व किताब होगा, ये तो दीवानगी वाली बातें हैं। और उसके बाद जन्नत आएगी या जहन्नम आएगी, ये तो दीवानगी वाली बातें। मर गए, मट्टी हो गए, फिर क्या होगा। अल्लाह पाक ने उनकी सारी बात को नकल फरमाया। वक़ालू, और कहते हैं, कहा उन्होंने, या अय्युहल्लज़ी, ए वो बंदे, नुज़्ज़िला अलैहि ज़िक्र, उतरा है उस पर कुरान, ज़िक्र से मुराद यहाँ कुरान है। इन्नका लमजनून, बेशक तू तो दीवाना है, तू मजनू है। ए वो शख्स जो ये दावा करता है कि मेरे ऊपर कुरान पाक नाज़िल हुआ, ये शख्स दीवाना है, ये शख्स मजनू है। लौ मा तअतीना बिलमलाइकति, लौ मा क्यों नहीं, तअतीना लाते हमारे पास, बिलमलाइकति फरिश्तों को, इन कुन्त मिनस सादिकीन अगर तू सच्चा है। मुशरिकीन मक्का ने कुछ फरमाइशी मौजज़ात का मुतालबा किया। उनमें से एक मुतालबा ये था कि आसमान से अल्लाह की ज़ात फ़रिश्तों की फ़ौज नाज़िल फरमाए, एक जमात फ़रिश्तों की तुम्हारे साथ हो, जहाँ भी ज़रूरत पड़े गवाही की, फ़रिश्ते गवाही दें। जहाँ पर नबूवत की तस्दीक की ज़रूरत पड़े, फ़रिश्ते नबूवत की तस्दीक करें। और जहाँ पर कुरान पाक की तस्दीक की ज़रूरत पड़े, फ़रिश्ते कुरान पाक की तस्दीक करें। इसलिए यहाँ कुरान पाक के साथ साथ नाज़िल होने के साथ फ़रिश्तों का नाज़िल होना ज़रूरी, फिर हम इस कुरान पाक को मानेंगे कि वाकई ही ये अल्लाह की तरफ से किताब है। इसलिए कहने लगे, लौ मा तअतीना, क्यों नहीं तू लेकर आता हमारे पास, बिल मलाइकति फरिश्तों को, इन कुन्त मिनस सादिकीन अगर तू सच्चा है। अल्लाह ने इसका जवाब दिया। ये जो फरिश्तों को नज़ूल मांग रहे थे, अल्लाह ने जवाब दिया, मा नुनज़्ज़िलुल मलाइकता, नहीं हम उतारते फरिश्तों को, इल्ला बिल हक़्क़ि, मगर फ़ैसले के वक़्त। जब एक चीज़ का फ़ैसला हो चुका होता है, वक़्त पूरा हो चुका था, फिर हम फरिश्तों को नाज़िल फरमाते हैं। मुफ़स्सिरीन इकराम फरमाते हैं कि यहाँ फ़ैसले से मुराद, बिल हक़्क़ से मुराद, यहाँ पर फ़ैसला मुराद है अज़ाब का। कि अल्लाह फरमाना ये चाहते हैं कि जब हम किसी कौम के बारे में, किसी ख़ानदान के बारे में अज़ाब का फ़ैसला कर लेते हैं, तो फिर हम फरिश्तों की फ़ौज और जमात को नाज़िल करते हैं। वमा कानू इज़म मुनज़रीन, और उस वक़्त मोहलत नहीं दी जाती, उस वक़्त किसी को मोहलत नहीं मिलेगी जब अल्लाह की तरफ से फ़ैसला आ जाएगा। अब चूँकि कुरान पाक का इनकार किया कि कुरान पाक आप ख़ुद बना कर ले आते हैं, तो अल्लाह ताला ने फरमाया, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र, इन्ना बेशक, नहनु हमने, नज़्ज़लना हमने उतारा, ज़िक्र कुरान पाक, ज़िक्र से मुराद कुरान पाक,
ہم نے قرآن پاک کو نازل فرمایا ہے، وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، اور بے شک ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے۔ قرآن پاک اس سے پہلے 3 آسمانی کتابیں نازل ہو چکی تھیں۔ قرآن پاک آسمان سے نازل ہونے والی آخری کتاب ہے۔ اس سے پہلے تورات، زبور، انجیل یہ نازل ہو چکی تھیں، اور 100 سے اوپر صحیفے، صحیفہ اس کو کہتے ہیں کہ جو چھوٹی چھوٹی کتابیں اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی رہنمائی کے لیے نبیوں پر نازل فرمائی، ان کو صحیفے کہتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے صحیفے بھی نازل فرمائے، اللہ نے آسمانی کتابیں بھی نازل فرمائی۔ تو قرآن پاک سے پہلے صحیفے بھی نازل ہو چکے تھے، اور 3 آسمانی کتابیں بھی نازل ہو چکی تھیں۔ قرآن پاک آخری کتاب ہے۔ اس سے پہلے تورات نازل ہوئی، تو اللہ تعالیٰ نے تورات کے نازل ہونے کے بعد اس کی حفاظت کی ذمہ داری وہاں کے جو مشائخ تھے، جو علماء تھے، اور ان کے جو بڑے تھے، ان کے ذمہ رکھی کہ آپ تورات کی حفاظت کریں۔ وہ جب تک ان کی زندگی رہی وہ جو کر سکتے تھے کیا، لیکن بعد میں تبدیلیاں ہوئیں، تورات کے اندر، انجیل کے اندر تبدیلیاں ہو گئیں، زبور کے اندر تبدیلیاں ہو گئیں، صحیفے جو نازل ہوئے تھے ان کے اندر تبدیلیاں ہو گئیں، لیکن اللہ فرماتے ہیں اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ، ہم نے قرآن پاک نازل کیا ہے، وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، اور ہم اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی حفاظت اس قدر فرمائی کہ قرآن پاک، اس کے 2 نزول ہیں۔ ایک نزول قرآن پاک کا ہے جس کو لیلۃ القدر کے اندر سورۃ القدر میں ذکر کیا گیا، اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ، کہ ہم نے قرآن پاک کو لیلۃ القدر میں نازل فرمایا۔ یہ اللہ تعالیٰ نے لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر قرآن پاک کو نازل فرمایا، یہ لیلۃ القدر میں ہوا، شب قدر رمضان المبارک کے مہینے میں ہوا۔ اور پھر وہاں سے اللہ تعالیٰ نے 23 سال میں تھوڑا تھوڑا کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن پاک کو نازل فرمایا۔ یہ دوسرا نزول ہے قرآن پاک کا۔ تو قرآن پاک اصل محفوظ ہے لوح محفوظ میں، وہاں سے قرآن پاک آیا آسمان دنیا پر، وہاں سے حضرت جبرائیل امین علیہ السلام قرآن پاک لے کر آئے قلب محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، اور وہاں سے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حفاظت کا یہ ذمہ لیا کہ جیسے ہی قرآن پاک کی کوئی آیات نازل ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم، وحی لکھنے والے کچھ حضرات تھے جن کی ڈیوٹی تھی، اور وہ کاتبین وحی تھے، ان کی ذمہ داری تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو موجود ہوتا اس کو بلاتے اور اس کو فرماتے کہ یہ آیات فلاں جگہ پر لکھ دی جائے۔ تو وہاں پر مسجد نبوی میں ایک جگہ موجود تھی، وہاں پر ایک کونے کے اندر کچھ پتھر موجود تھے، کچھ چمڑے کی چیزیں موجود تھیں، کوئی لکڑی کی چیزیں موجود تھیں، جو بھی موجود ہوتا اس پر وہاں پہ قرآن پاک لکھ کے رکھ دیا جاتا، اور جو بھی نئی آیات آتی ان کے لیے ایک مخصوص جگہ ہوتی کہ یہ نئی آیات نازل ہوئی ہیں۔ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین جب آتے اور وہ دیکھتے کہ یہ نئی آیات نازل ہوئیں، وہ اپنے گھر سے کوئی بھی چیز ان کے پاس اس وقت موجود ہوتی وہ لاتے اور وہاں سے نوٹ کر کے اپنے گھر کے اندر لے جاتے، اور خود بھی یاد کرتے، بچوں کو اور گھر والوں کو بھی قرآن یاد کرواتے تھے۔ اس طریقے سے حفاظت زمانہ نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں قرآن پاک کی گئی، اور یہ وہ طریقہ تھا جس سے قرآن پاک صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے یاد کیا، اور اپنی اولاد کو یاد کروایا، اور اپنے گھروں کے اندر قرآن پاک کے حفاظ تیار کروائے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے بعد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پورے قرآن پاک کو ایک جگہ پر جمع فرمایا۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ گزرنے کے بعد حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے زمانے میں اس ایک قرآن پاک کا جو نسخہ لکھا ہوا تھا وہ حضرت حفصہ جو کہ زوجہ ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، ام المومنین ہیں، اور ان کے پاس وہ موجود تھا۔ یہ بیٹی ہیں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، ان کے پاس وہ قرآن پاک کا نسخہ موجود تھا جو حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تیار کروایا تھا۔ یہ نسخہ لے کر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے مختلف کاپیاں تیار کروائیں اور زیادہ، اور پھر چونکہ اسلام بہت دور دراز علاقوں تک پھیل چکا تھا تو وہاں پر قرآن پاک کے یہ نسخے بھجوا دیے۔ اس طریقے سے قرآن پاک کی اشاعت بھی ہوئی اور قرآن پاک کی حفاظت کا انتظام بھی کیا گیا۔ تو یہاں یہ بات یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کی حفاظت کا ذمہ لیا،
اور قرآن پاک کی حفاظت کے ذرائع مختلف ہیں۔ ان ذرائع میں سے ایک ذریعہ قرآن پاک کی حفاظت کا اللہ تعالیٰ نے حافظ قرآن کے سینے کو بنایا ہے۔ جس طرح آج ہم گھروں کے اندر کسی چیز کو محفوظ کرنے کے لیے، اس کی حفاظت کے لیے، اس کو یہ زیور ہے، پیسہ ہے، ہم کسی بند باکس کے اندر اور محفوظ جگہ پر اس کو ہم رکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے نزدیک دنیا کے اندر جو سب سے قیمتی ترین چیز ہے وہ قرآن مجید ہے، کیونکہ یہ کلام اللہ ہے، یہ اللہ کا کلام ہے۔ اس سے قیمتی اللہ کے نزدیک دنیا کے اندر اس وقت کوئی چیز نہیں ہے۔ اللہ نے اس قرآن پاک کی حفاظت کے لیے بھی ذرائع کا انتخاب کیا۔ خوش نصیب وہ بندہ جو قرآن پاک کو پرنٹ کرتا ہے، خوش نصیب وہ بندہ جس کا قرآن پاک کے اندر کاغذ استعمال ہو گیا، خوش نصیب وہ بندہ جس نے سیاہی لے کر دی اور وہ قرآن پاک کے اندر استعمال ہو گئی، خوش نصیب وہ بندہ جو قرآن پاک کی جلد کا اہتمام کرتا ہے، خوش نصیب وہ بندہ جو قرآن پاک کو ہدیتاً آگے فروخت کر رہا ہے، خوش نصیب وہ بندہ جو قرآن پاک کو آگے پہنچا رہا ہے اور اس کی حفاظت کے اندر وہ بھی شامل، اور سب سے خوش نصیب وہ بچہ جس کے سینے کو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کو محفوظ رکھنے کے لیے بطور الماری کے قرآن پاک کو محفوظ رکھنے کے لیے اللہ نے اس کے سینے کا انتخاب کر لیا اور اللہ نے اس بچے کا انتخاب کر دیا۔ نمبر 2، قرآن پاک کی حفاظت کے لیے اللہ تعالیٰ نے جہاں اور ذرائع سارے اختیار کیے، وہاں اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کی حفاظت کے لیے اپنی ایک فوج تیار کی، اور اس فوج میں ایک فوجی یہ حافظ قرآن ہے۔ یہ جتنے بھی حفاظ کرام ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی وہ فوج ہے جو قرآن پاک کی حفاظت کے لیے ذمہ داری کے طور پر فرائض سر انجام دے رہی ہے۔ اسی لیے میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قرآن پاک کی دولت جس بندے کے پاس ہے، اس سے بڑی دولت اور کسی کے پاس نہیں۔ اس کا پتہ چلے گا قیامت کے دن جب فیصلہ ہو جائے گا جنت میں جانے کا، اور جنت میں جانے کے بعد سب سے بڑا لین لاٹ، سب سے بڑا عہدے والا اور سب سے بڑا چودھری، سب سے بڑا سردار جو جنت میں ہوگا وہ ہوگا جس کے سینے کے اندر قرآن پاک موجود ہے۔ اور جنت کے اندر سبھی کے محلات خوبصورت ہوں گے، سب اعلیٰ سے اعلیٰ رہائشوں کے اندر ہوں گے، لیکن وی آئی پی پروٹوکول کے اندر جس بندے کو رہائش بنا کر دی جائے گی، جس کو محلات تعمیر کروا کے دیے جائیں گے اور ان کی اسپیشل رہائش ہوگی، وہ حافظ قرآن ہوگا۔ چاروں طرف پانی اور درمیان کے اندر ایک خوبصورت جزیرہ، اور اس کے اوپر اللہ پاک نے حافظ قرآن کے لیے محل تیار کیا جو کہ پانی کے اندر جگمگاتا ہوا لائٹوں کے ساتھ، اور دو لوگ دور دور سے اس کو دیکھیں گے جیسے چاند اور ستاروں کو دیکھتے ہیں۔ یہ حافظ قرآن کی رہائش گاہ ہوگی وہاں جنت میں۔ فرمایا میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ چودھری ہوگا وہاں کا۔ تو اس لیے کیونکہ وہ قرآن پاک کی حفاظت کے ذرائع کے اندر آتا ہے، اور قرآن پاک کی حفاظت کا ذریعہ میرے اللہ نے فرمایا کہ ہم حفاظت کر رہے ہیں قرآن پاک کی، اور حفاظت کے لیے اللہ تعالیٰ نے اسباب رکھے، اور اسباب کی دنیا میں اس حافظ قرآن کا انتخاب ہوا۔ کتنا خوش نصیب وہ گھر، وہ گھرانہ، وہ خاندان جس سے اللہ تعالیٰ نے ایک بچے کو چنا اور اپنی فوج کے اندر اس کو بھی شامل کر دیا۔ خدائی فوج کے اندر بھرتی ہونے والا یہ بچہ، یہ خاندان کے لیے کتنے بلندی کا مقام بن گیا۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ، ہم نے قرآن پاک نازل فرمایا ہے، وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے۔ خلیفہ مامون الرشید، ان کے زمانے میں ایک عجیب و غریب واقعہ پیش آیا کہ خلیفہ کے پاس مجلس ہوتی تھی، دین کی مجلس، جس میں بحث مباحثہ دینی طور پر ہوتا تھا۔ ایک دن بحث ہو رہی ہے اور ایک آدمی بہت اچھی وضاقتہ کا وہاں مجلس کے اندر آ گیا، بہت پیاری گفتگو ہوئی اس نے۔ جب مجلس ختم ہو گئی تو معلومات کرنے کے بعد پتہ چلا کہ جو وہ بندہ یہودی ہے۔ تو خلیفہ نے اس کے سامنے اسلام پیش کیا کہ اگر آپ مسلمان ہو جاتے ہیں تو ہم آپ کی بہت خیر کریں گے، آپ کا بہت خیال رکھیں گے اور آپ کے ساتھ بڑا اچھا تعاون کریں گے۔ اس نے انکار کر دیا، کہتے کہ نہیں، میں اپنے آباء و اجداد کے مذہب پر ہوں، میں مسلمان نہیں ہونا چاہتا۔ 1 سال گزر گیا۔
1 साल गुजरने के बाद वो बंदा दोबारा आया, और अब क्या देखते हैं कि मजलिस के अंदर जब वो बैठा तो वो कुरान पाक की तफसीर पेश कर रहा है, हदीस मुबारक पेश कर रहा है। पूछा भाई कैसे? कहता है मैं तो मुसलमान हो गया। आप मुसलमान कैसे हो गए? वो कहने लगा कि जब मैं यहां से वापस किया तो मैं एक बेहतरीन खत्तात हूं, बेहतरीन किताबत करने वाला हूं, तो मैं बहुत सी किताबें लिखता हूं, तो मेरी लिखाई बहुत अच्छी है, राइटर बहुत अच्छा हूं। तो मैंने क्या किया कि मैंने मुख्तलिफ नुस्खे तैयार किए, जो दूसरी आसमानी किताबें थी उनके, तौरात के 3 नुस्खे तैयार किए, यहूदी मज़हब के पेशवा जो थे उनके पास लेकर गया और उनको मैंने नुस्खे पेश किए, उन्होंने मुझे इनाम किराम दिया और नुस्खे कबूल कर लिए। उसके बाद मैंने ज़बूर के नुस्खे तैयार किए, उनके जो पेशवा थे उनके पास लेकर गया, उन्होंने भी कबूल कर लिए। इंजील के 3 नुस्खे तैयार किए, जो पेशवा थे इंजील के उनके पास लेकर गया, उन्होंने भी बखुशी कबूल कर लिए। अब हर नुस्खा जब मैं तैयार करता तो उसके अंदर अपनी तरफ से कुछ तब्दीलियां कर देता। तौरात में भी तब्दीलियां कर दी, किसी ने परवाह ही नहीं की। इंजील के अंदर तब्दीलियां कर दी, किसी ने कोई परवाह नहीं की। आखिरी मेरा टारगेट था कुरान मजीद। मैंने इसको लिखा, पूरे कुरान पाक को लिखा, और मुख्तलिफ जगह पर मैंने तब्दीलियां कर दी कुरान पाक के अंदर। जब मैं इसको लेकर गया कुरान पाक के आइमा के पास, तो उन्होंने कुरान पाक को मुझसे लेने के बाद उन्होंने कहा जी बैठिए, हम कुरान पाक की तहकीक करेंगे। जब तक तहकीक नहीं होगी आप नहीं जा सकते। जब उन्होंने तहकीक की तो उन्होंने मुझे कहा कि आपने इस जगह पर गलती की, आपने इस जगह पर गलती की, आपने इस जगह पर गलती की। तो जितने मकामात पर मैंने 2 नंबरी की थी वो सब के सब उन्होंने हाईलाइट कर दिए और उन्होंने कहा कि ये मकामात पर आपने गलतियां की। तो मैंने उसी वक्त कलमा पढ़ लिया और मैं इस्लाम के अंदर दाखिल हो गया कि इससे सच्चा और रोशन मजहब और कौन सा हो सकता है कि जिसका कुरान पाक इतने सालों के बाद भी महफूज है। इसकी हिफाजत अल्लाह पाक ने अपने जिम्मे ली। अंग्रेज जब यहाँ पे बर्रे सगीर में आया तो उसने भी कुरान पाक को ख़त्म करने का इरादा किया, क्योंकि उसने अपनी एजेंसियों के जरिए रिपोर्टें ली कि किस तरीके से मुसलमानों को ख़त्म किया जा सकता है। ये बहुत प्यारी बात सुनना ज़रा। उसकी रिपोर्टें मिली कि जब तक कुरान मौजूद है उस वक्त तक मुसलमान मौजूद है। अगर कुरान पाक ले लिया जाए तो मुसलमान का इस्लाम ख़त्म हो जाएगा। और आज हमें अफसोस है कि हम मुसलमान तो हैं लेकिन कुरान नहीं हमारे पास। पहले घरों के अंदर कुरान पाक होता था। जब बच्चे सुबह को उठते, आंख खोलते तो कहीं दादा अबू तिलावतें कर रहे हैं कुरान पाक की, कहीं अम्मी जान बैठ के कुरान पाक की तिलावत कर रहे हैं, कहीं अबू जान बैठ के कुरान पाक की तिलावत कर रहे हैं, कहाँ दादी अम्मा बैठ के कुरान पाक की तिलावत कर रहे हैं। घर के अंदर बड़े जितने अफराद होते वो अपने अपने कुरान पाक की तिलावत करते नजर आते। तो बच्चा जैसे ही आंख खोलता उसके दिमाग में भी आता कि भाई सबसे पहला काम है कुरान पाक की तिलावत करना, नमाज पढ़नी है और नमाज पढ़ने के बाद सबसे पहला काम है कुरान पाक की तिलावत करना। और आज के ज़माने में हम मुसलमान हैं, हम अपने घरों का तजिया करके देखें कि कितने घराने ऐसे हैं कि नमाज पढ़ने के बाद क्या कुरान पाक की तिलावत का मामूल है? क्या सारे घर वाले बैठ के कुरान पाक की तिलावत करते हैं? क्या सारे घरों के अंदर कुरान पाक खोला जाता है? मेरे और आपके प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक इरशाद फरमाया था, इन्नल्लज़ी लैसा फ़ी जौफ़िही शैउम मिनल क़ुरआन कल बैतिल ख़रिब। वो बंदा जिसके दिल के अंदर कुरान पाक का कुछ हिस्सा भी महफूज नहीं, वो दिल वीरान और उजड़ा हुआ है। और फरमाया कि जिस घर के अंदर कुरान मौजूद नहीं वो घर भी उजड़ा हुआ और वीरान है। जिस घर को मेरे प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा गए ये घर उजड़ा हुआ, जिसके बारे में फरमा गए ये घर वीरान, उस घर में सुकून कहाँ से आएगा? उस घर में रहमत कहाँ से आएगी? उस घर में बरकतें कहाँ से आएगी? कुरान पाक एक ऐसी किताब है जो बरकतों का ज़रिया है। कुरान पाक वो किताब है जो रहमतों के नाज़िल होने का ज़रिया है। जब कुरान पढ़ा जाएगा बरकतें भी आएंगी, जब कुरान पढ़ा जाएगा रहमतें भी आएंगी। हमने कुरान पाक को ही छोड़ दिया। तो अंग्रेज को यह रिपोर्ट दी गई कि जनाब कुरान पाक जब तक मौजूद है मुसलमान मौजूद है, कुरान पाक छीन लो। उसने कहा ठीक है, इसका तरीका यह है कि कुरान पाक ख़त्म कर दिया जाए। अब उस ज़माने में प्रिंटिंग प्रेस तो नहीं थे, कुरान पाक तो हाथ से लिखा जाता था। अब उसने क्या किया कि कुरान पाक को उठाना शुरू कर दिया, मसाजिद से कुरान पाक ख़त्म।
मदारिस से कुरान पाक उठा लिया गया, लोगों के घरों की तलाशियां ली गई और कुरान पाक उठा लिया गया। लोग रोते थे कि हमसे कुरान पाक छीन लिया गया। तो ये कुरान पाक उठा क्या करते, ये ले जाकर सारे का सारे कुरान पाक के नुस्खे समुद्रों के अंदर, दरियाओं के अंदर फेंकते चले गए। एक दिन उनकी गाड़ी भर के कुरान पाक लेकर गई और जब वो पहुंची दरिया के किनारे पर, वहां पर एक बच्चा खड़ा है जो कि नाबीना है, आंखों से देख नहीं सकता, और वो बैठ के कुरान पाक पढ़ रहा है। ये गाड़ी वाले रुक गए। इन्होंने देखा कि हम घरों से तो कुरान पाक उठा लेंगे, मसाजिद से कुरान पाक उठा लिया, मदारस से उठा लिया, लेकिन इस बच्चे के सीने से कुरान कैसे निकालेंगे। इसलिए उन्होंने वहां से फैसला वापस ले लिया कि हम कुरान पाक को ख़त्म नहीं कर सकते। वजह क्या थी कि अल्लाह ने फरमाया था, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, कि हमने कुरान पाक नाजिल किया और हम इसकी हिफाजत करने वाले। इस उम्मत का जालिम तरीन इंसान है हज्जाज बिन यूसुफ। इस कुरान पाक के ऊपर जो नुक्ते लगे हैं, ये हज्जाज बिन यूसुफ ने लगवाए। अल्लाह ताला ने इससे ये दीन का काम लिया। जिस वक़्त वो ये काम कर रहा था, उस वक़्त उसके पास यहूदियों की एक जमात आई, तकरीबन 10 अफराद थे उसमें, और यहूदियों की वो जमात आकर हज्जाज बिन यूसुफ से कहने लगी कि हमारी एक दरख्वास्त है, हमें पता चला कि आप अपने मज़हब की जो किताब है उसके ऊपर काम कर रहे हैं, नुक्ते लगा रहे हैं, एराब लगा रहे हैं, हमारी एक दरख्वास्त है, वो कबूल कर लीजिए। बताइए जी क्या दरख्वास्त है। अल्लाह पाक ने कुरान पाक के अंदर दो नबियों का एक वाक़या बयान किया, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम का वाक़या बयान किया। और इनका वाक़े के अंदर आगे चलते हुए कि ये दोनों नबी एक बस्ती में पहुंचे, वहां पर इन्होंने खाने का मुतालबा किया, तो बस्ती वालों ने खाना देने से इनकार कर दिया। ये कुरान पाक में लिखा हुआ। अब वो बस्ती जिन्होंने खाना देने से इनकार किया था, उस बस्ती के जो बड़े हजरात थे और जो वहाँ के जो पेशवा थे यहूदियों के बड़े बड़े, वो चलकर हज्जाज बिन यूसुफ के पास आए कि हम आपसे एक दरख्वास्त पेश करते हैं आपके सामने, आप हमारी दरख्वास्त कबूल कर लीजिए। अब कुरान पाक में जो अल्फाज हैं वो है कि अबऊ अन युज़य्यिफ़ूहुमा। अबऊ का माना है उन्होंने पैगंबरों की मेहमान नवाजी का इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि आप अबऊ को अतऊ कर दें, अबऊ को अतऊ कर दें, बा को ता बना दें, एक तो नीचे वाला नुक्ता ऊपर लगा दें और एक नुक्ता साथ शामिल कर दें, ये हो जाएगा अतऊ अन युज़य्यिफ़ूहुमा, और माना बदल जाएगा। पहले माना क्या बनता है कि उन्होंने पैगंबरों की मेहमान नवाजी का इनकार कर दिया। अब माना क्या बनेगा कि उन्होंने पैगंबरों की मेहमान नवाजी कर दी। हमारी एक इज्जत रह जाएगी, वरना क़यामत तक लोग हमें बुरा भला कहेंगे कि ये कैसे बदनसीब बस्ती वाले थे जिन्होंने पैगंबरों की मेहमान नवाजी का इनकार कर दिया। तो आप मेहरबानी कीजिए। हज्जाज बिन यूसुफ ने उनको बिठाया और वह तलवार उठाई और 10 के 10 बंदों का सर कलम कर दिया। कहने लगा कि जो मुझसे कुरान पाक के अंदर तब्दीली करवाना चाहते हैं, तब्दीली कितनी, एक नुक्ते की तब्दीली, कहने लगा उनकी सजा यही है कि इन सब का सर तन से जुदा कर दिया जाए। क्यों? इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, हमने कुरान पाक नाजिल फरमाया और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले। अब कुरान पाक की हिफाजत अल्लाह ने करके हमारे तक पहुंचा दिया। हमारे पास कुरान पाक अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दु के अलिफ से लेकर वन्नास की सीन तक, ये बेआईनी ही वही कुरान पाक है जो लौह महफूज में है। ये वही कुरान पाक है जो आसमान दुनिया पर है। ये वही कुरान पाक है जो हज़रत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम लेकर आए प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। ये वही कुरान पाक है जो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम को सिखाया और जिसको कुरान पाक को सहाबा इकराम ने कुरान पाक हिफ्ज़ किया। इस कुरान पाक को हम तक पहुंचा दिया गया। अब पहुंचाने के बाद कुरान पाक के 5 हुकूक हैं हमारे जिम्मे। सबसे पहला हक, कुरान पाक पर ईमान लाना। अल्हम्दुलिल्लाह, एक मुसलमान जब वो कलमा पढ़ता है, जहां वो अल्लाह को मान रहा है,
جہاں وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو مان رہا ہے وہاں وہ قرآن پاک پر بھی ایمان رکھتا ہے کہ ہم قرآن پاک کو اللہ کی کتاب سچی سمجھتے ہیں۔ ایمان بالقرآن مکمل ہو گیا۔ دوسرا حق قرآن پاک کا یہ ہے تلاوت قرآن پاک، کہ قرآن پاک کی تلاوت کی جائے۔ یہ قرآن پاک کا حق ہے، جیسے قرآن پاک کا حق یہ ہے کہ اس پر ایمان رکھا جائے، ایسے ہی قرآن پاک کا حق ہے کہ اس کی تلاوت کی جائے۔ اب اگر ہم قرآن پاک کی تلاوت نہیں کرتے، ہم قرآن پاک کی حق تلفی کر رہے ہیں۔ یہ قرآن پاک قیامت کے دن ہمارے خلاف کھڑا ہو جائے گا اور ہمارے خلاف گواہی دے گا، اللہ کی عدالت میں کیس دائر کرے گا کہ یا اللہ یہ مسلمان تو تھے لیکن انہوں نے میری حق تلفی کی اور میرا حق دبا کے رکھا۔ جب قرآن پاک ہمارے مخالف کھڑا ہوگا، بتائیے نجات کا کیا راستہ بنے گا؟ تیسرا حق قرآن پاک کا، تیسرا حق قرآن پاک کا فہم قرآن، قرآن پاک کو سمجھنا کہ قرآن پاک کیا کہہ رہا ہے۔ سمجھے قرآن پاک کو، قرآن پاک کے صرف الفاظ نہیں، قرآن پاک کو سمجھے تو صحیح اللہ نے اس کو کس لیے نازل کیا، صرف تلاوت کے لیے نہیں، یہ ہمارے لیے احکامات ہیں، دنیا کے اندر زندگی گزارنے کا طریقہ بتایا گیا، کیا کیا کہہ رہے قرآن پاک۔ اور چوتھا قرآن پاک کا حق ہے عمل بالقرآن، کہ قرآن پاک کو سمجھو، قرآن پاک کیا کہہ رہا ہے اور پھر جو قرآن کہہ رہا ہے اس پر عمل کرو۔ یہ چوتھا حق ہے قرآن پاک کا۔ اور پانچواں حق قرآن پاک کا ہے کہ قرآن پاک کی آگے اشاعت کرو۔ جو آپ کو قرآن پاک کے اندر سے بات سمجھ آئی، جو آپ نے آیتیں پڑھ لیں، جو سیکھ لیں، اس کو آگے پہنچاؤ، یہ قرآن پاک کا حق ہے۔ تو 5 حقوق ہیں قرآن پاک کے، ہر مسلمان کلمہ گو کے ذمے ہیں۔ سب سے پہلا حق قرآن پاک پر ایمان لانا، دوسرا حق قرآن پاک کی تلاوت کرنا، تیسرا حق قرآن پاک کو سمجھنا، چوتھا حق قرآن پاک پر عمل کرنا، اور پانچواں حق عمل کرنے کے بعد اس کی باتوں کو آگے پہنچانا تاکہ اور لوگ بھی قرآن پاک کی تلاوت کریں اور اس کو سمجھیں اور اس پر عمل کر سکیں۔ اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، اللہ فرماتے ہیں ہم نے قرآن پاک نازل فرمایا اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ خوش نصیب وہ لوگ جنہوں نے قرآن پاک کے ساتھ دوستی اور یاری لگا لی۔ آج آپ دیکھیں کہ قرآن پاک کی نسبت، یہ جو آپ کے سامنے تپائی پڑی ہے، ایک پلاسٹک کی تپائی ہے، لیکن اس کے اوپر قرآن پاک رکھ دیا گیا۔ قرآن پاک کی نسبت آ جانے کے بعد کیا تپائی کے اوپر پاؤں رکھنے کی اجازت ہے؟ کیا تپائی کے اوپر سے پھلانگنے کی اجازت ہے؟ نہیں بھائی، کوئی مسلمان اجازت نہیں دیتا۔ قرآن پاک رکھا گیا اس تپائی پر۔ اب جس طرح قرآن پاک کا ادب لازم، اسی طرح اس تپائی کا ادب بھی لازم ہے۔ کیوں؟ اس کی نسبت قرآن پاک کے ساتھ ہو گئی ہے۔ جب ایک پلاسٹک جس کی نسبت قرآن پاک کے ساتھ ہو گئی، قرآن پاک کی نسبت نے اس پلاسٹک کو اتنا اونچا کر دیا۔ جس لکڑی کی قرآن پاک کے ساتھ نسبت ہوئی، قرآن پاک نے لکڑی کو اونچا کر دیا۔ ایک کپڑے کی نسبت قرآن پاک کے ساتھ ہوئی، غلاف بنا، قرآن پاک نے اس کپڑے کو بھی اتنا اونچا کر دیا جو دوسرے تمام کپڑوں سے اعلیٰ اور افضل ہو گیا، اس کو بھی بوسہ دیا جاتا ہے۔ تو یہ جب ایک انسان قرآن پاک کے ساتھ اپنی نسبت قائم کرے گا تو قرآن پاک نے جہاں دوسری چیزوں کو اتنا اونچا کر دیا، اعلیٰ کر دیا، افضل کر دیا، تو قرآن پاک ایک انسان کو کتنا اعلیٰ اور افضل کر کے دکھائے گا۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم قرآن پاک کو اپنے سینے سے لگائیں اور قرآن پاک کے تمام حقوق کا خیال رکھیں۔ اللہ تعالی ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔